अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी नॉवल का आगाज़ करते हैं। आज मैं लेकर आई हूँ एक अलग नया नावल है और नावल का नाम है मैनू इश्क हो गया अखियां नाल। और ये मुकम्मल नावल है और इसको लिखा है अरीशा ने। तो आइए जी नॉवल का आगाज़ करते हैं। हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और आप लोगों ने नॉवल सुनने के बाद मुझे ज़रूर बताना है कि आपको ये नॉवल कैसा लगा। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा। अब अभी बाप का जनाजा उठे 4 दिन नहीं हुए और तुम जायदाद में हिस्सा मांग रहे हो। अम्मी तो जैसे सकते में थी। इन्हें यकीन नहीं आ रहा था इनका सबसे बड़ा बेटा इन्हें ये दिन दिखाएगा। तो अम्मी मैं क्या करूं, मैं भी बीवी बच्चों वाला हूँ। बच्चे हैं मेरे, बीवी है, मुझे भी अपना आप देखना है। पहले अब्बू का सहारा सा अब नहीं है। समझने की कोशिश करें, मुझे जायदाद में मेरा हिस्सा दें ताकि मैं अलग हो जाऊं। वो बोला तो जैसे अम्मी पर घर की छत आ गिरी थी। दुराब तुम इस घर के बड़े बच्चे हो, तुम्हारी कुछ जिम्मेदारियां हैं। 3 बहनें कवारी बैठी हैं, अभी अभी जरियाब की शादी करवाई है। जगह जगह से उधार चढ़ा है हम पर। लोग घर तक आ रहे हैं। और यशब की पढ़ाई है, सीएसएस कर रहा है वो, और इसकी पढ़ाई में भी न जाने कितना खर्चा होना है। तुम लोगों ने अपनी मर्जी से पढ़ा लिखा सब कुछ करवाया, उसका भी कोई ख्वाब है। बाप ना सही तुम लोग उसके भाई बनकर उसका सहारा तो बन सकते हो। ओ खुदाया अम्मी मैं कुछ नहीं कर सकता और ना ही मैं कुछ करूंगा। यशब का भी हिस्सा है ना जायदाद में, इस घर में, जमीन में, कारोबार में, इसे उसका हिस्सा दे दे। वो भड़क कर बोला, दुराब कैसी बातें कर रहे हो। अगर इस घर में मैं बंटवारा करूं तो किस किस के हिस्से में कितना कुछ आएगा। कितना कुछ आएगा क्या मतलब है। एक कनाल का वो साइड वाला प्लॉट है, एक कनाल का ये घर विला है, और एक कनाल की जमीन मार्केट वाली है। मार्केट वाला कनाल मेरे नाम कर दें, घर वाला ये प्लाट हम यशब के नाम कर देते हैं और तीसरा प्लाट दरियाब के नाम कर दें। और तुम लोगों की बहनों का क्या। 3 3 बहनें हैं तुम्हारी। चलो मैं तो बुढ़ी माँ हूँ, किसी भी बेटे के साथ रह लूंगी। अपनी बहनों का ख्याल नहीं है तुम लोगों को। ओहो अम्मी, बहनों का क्या है, आज हमारे साथ हैं कल दूसरे घर चली जाएंगी। और वैसे भी अब इतनी रही खई नहीं है हमारी बहनें कि हमारे हिस्से में से हिस्सा मांगेंगी। दुराब मतलब वो रिश्तों में फर्क भूल गया था। दुराब क्या हो गया है तुम्हें, क्या बकवास कर रहे हो। 3 3 बहनें कवारी बैठी हैं और तुम। अम्मी क्या सारी जिंदगी यही देखते रहेंगे कि 3 3 बहनें कवारी बैठी हैं। हमारा भी कुछ हक है। अब आगे जाने के बाद हमें क्या मिलेगा। सारा कुछ तो मेरे ख्याल में आपने अपनी बेटियों की शादी पर लगा देना है। कमरे के अंदर दाखिल होते दरियाब ने भी काफी सख्ती से कहा था, हाँ तो वो भी इसी बाप की बेटियां हैं जिनके तुम तीनों बेटे हो। थोड़ा तो होश करो, 2 माह के बाद तुम्हारी बहन की शादी है। अभी तुम्हारी शादी का कर्ज नहीं उतरा है। वो हर कीमत पर अपने दोनों बड़े बेटों को समझाना चाहती थी, इन्हें बताना चाहती थी कि वो क्या कर रहे हैं। बाप का साया सर से उठा नहीं था कि इनकी जबान कद से लंबी हो चुकी थी। और वो ये भी जानती थी कि इन दोनों बेटों को पीछे से कौन इन्हें ये सब कुछ बोलने पर मजबूर कर रहा है। इनकी बड़ी बहू कोई गैर नहीं थी, बल्कि इनके शोहर अपनी लाडली बहन की बेटी लेकर आए थे। इतना ही नहीं, यहाँ तक कि इन्होंने अपनी छोटी बेटी फरियाल तक को इसी घर में देने का फैसला कर रखा था। फरियाल की शादी शाकिर के साथ होनी थी। मंगनी हुए भी सालों गुजर चुके थे। अपनी बड़ी बेटी तो वो 4 साल से उनके घर में रुखसत कर चुके थे। माशाल्लाह से 2 बच्चों की माँ थी वो, लेकिन रिश्ते बनाने अब तक ना आए थे। घर में इसकी वजह से अक्सर लड़ाई झगड़े लगे रहते थे। जरा सी बात तो शोहर को बढ़ा चढ़ा कर पेश कर देती और फिर वो ना तो माँ का लिहाज करता था और ना ही बहनों का। दूसरे बेटे की शादी अभी 2 3 माह पहले ही हुई थी। जगह जगह से कर्ज लिया था, छोटे बड़े के ही अखराजात पूरे किए थे। अब आहिस्ता आहिस्ता इस कर्ज को देने की बारी आई तो अहमद साहब एक रात चुपके से खालिक के खुदा से जा मिले। 2 माह के बाद बड़ी बेटी फारिया की शादी थी। ऐसे में दोनों शादीशुदा भाई हिस्सा लेकर अलग होना चाहते थे। अम्मी की परेशानियों में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा था। यशब खामोश था, लेकिन अम्मी को अब तीनों बेटों से उम्मीद खत्म हो गई थी। भाई हमारी बहनों को हमारी ज़रूरत है, अब्बा नहीं रहे, लेकिन भाई होने के नाते हमें बस कर दो यशब। सिर्फ मेरी जिम्मेदारी नहीं है बहनें, ज़रियाब और तुम्हारा भी कुछ फ़र्ज़ बनता है। मैं बीवी बच्चों वाला हूँ और अपनी औलाद पालूँ या बहनों को पालूँ। ज़रियाब तो चला गया ना, सब कुछ छोड़ छाड़ के हमारा सर पर डालकर। मैं नहीं हैंडल कर सकता ये सब कुछ। महंगाई देख रहे हो तुम,
ابا کوئی کروڑوں کی جائیداد چھوڑ کر نہیں گئے ہیں کہ گھر بیٹھ کر پالوں گا، کماؤں گا تو ہی کھاؤں گا۔ ویسے بھی اس مہنگائی میں 60,000 کی تنخواہ میں آتا کیا ہے؟ مجھے مت روکو، میں نہیں اٹھا سکتا یہ ذمہ داریاں، مجھے معاف رکھو۔ جراب نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا تھا، جبکہ یشب مزید ایک لفظ نہ بول پایا تھا اپنے بھائی کو روکنے کے لیے۔ اس نے ایک نظر اپنی ماں کو دیکھا تھا جو خاموشی سے کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ دونوں بیٹے اپنا اپنا حصہ لے کر الگ ہو گئے تھے، جبکہ امی اب اس کی طرف سے جواب کی منتظر تھی۔ جبکہ یشب تو یہ سوچ رہا تھا کہ تینوں بہنوں کا بوجھ باپ کے جاتے ہی اس کے کندھے پر آ گیا تھا۔ بڑے دونوں بھائیوں نے گھر کے ساتھ ساتھ ذمہ داریوں کو بھی الوداع کہہ دیا تھا۔ امی اسے عجیب سی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ یقیناً بڑے دونوں بیٹوں کی طرح وہ اپنی اس پانچویں اولاد سے بھی زیادہ امید نہیں رکھتی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ان کے پاس آ کر بیٹھ گیا تھا۔ امی آپ فکر نہ کریں، میں کل سے یونیورسٹی جانے کے بجائے کوئی کام ڈھونڈوں گا۔ امی فکر نہ کریں، میں اپنی ذمہ داریوں سے منہ نہیں پھیروں گا، وہ اپنی ماں کو یقین دلا رہا تھا، جبکہ وہ بنا کچھ بولے اس کے کندھے پر سر رکھ دی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رافعہ بیگم اور احمد صاحب کی 6 اولادیں تھیں۔ پہلے 2 بیٹے دراب اور دریاب، اور پھر 2 بیٹیاں فاریہ اور فروہ۔ اس کے بعد اللہ نے ایک اور بیٹا یشب دیا، اور پھر سب سے چھوٹی ایک اور بیٹی فریال۔ احمد صاحب اپنی حیات میں ہی اپنے بڑے دونوں بیٹوں کی شادی کر چکے تھے۔ دراب کی شادی 4 سال پہلے اپنی چھوٹی بہن کی سب سے بڑی بیٹی ارم سے کروائی تھی، جبکہ دریاب نے اپنی پسند سے لڑکی کا ذکر کیا تھا اور وہ اس کا رشتہ لے کر وہیں چلے گئے تھے۔ فاریہ کا اچھا رشتہ بڑے خاندان سے آیا تھا، تو وہ جلد سے جلد اسے بھی رخصت کر کے اپنا فرض نبھانا چاہتے تھے۔ فروہ کے لیے بھی رشتوں کی بات چل رہی تھی۔ یشب فی الحال صرف اور صرف اپنی پڑھائی پر توجہ دے رہا تھا، اور فریال کی منگنی بھی بچپن سے ہی بڑی بہو ارم کے ساتھ ارم کے بھائی شاکر سے طے تھی۔ اور ایسے میں احمد صاحب کے انتقال کے بعد دونوں بڑے بیٹے اپنا حصہ لے کر الگ ہو چکے تھے۔ نہ جانے آگے کیا ہونا تھا، ابھی تو امتحان شروع ہوئے تھے۔ احمد صاحب کہا کرتے تھے، یشب کو ذمہ داریوں میں مت الجھانا، وہ پڑھنا چاہتا ہے اسے پڑھنے دینا۔ لیکن اچانک ہی وہ ذمہ داریاں نبھانے لگا تھا، سب کچھ اس کے سر پر آ چکا تھا۔ دونوں بھائیوں کا کہنا تھا کہ ہم نے تو صرف باہر کی زمینیں لی ہیں، گھر تو یشب کے نام کروایا ہے، اصل ٹھکانہ تو یشب کے پاس ہے۔ اور اس کے پیچھے کی وجہ بھی یہ تھی کہ گھر والی زمین کی نہ تو مارکیٹ میں کوئی ویلیو تھی اور نہ ہی صرف یشب کی ہونی تھی، کیونکہ گھر پر اس کی بہنوں کا بھی حق تھا۔ لیکن یشب سب کچھ جان کر بھی خاموش تھا۔ بڑے دونوں بیٹوں نے تو باپ کے جائیداد میں سے بیوہ ماں کا حصہ بھی نہ نکالا تھا، کیونکہ ان کے حساب سے جائیداد کے صرف 3 ہی حصے بنتے تھے۔ اور ویسے بھی باپ کی نسل تو بیٹے چلاتے ہیں، بیٹیاں تو غیر ہوتی ہیں، انہیں دیکھ کر کیا ہی فائدہ۔ آج ان کے دونوں بیٹوں کو گھر چھوڑے تقریباً 11 مہینے ہو چکے تھے۔ گھر میں شادی کی تیاری چل رہی تھی۔ فاریہ کو ماریوں بٹھا دیا گیا تھا، وہ نہیں جانتی تھی ان کا بیٹا کس طرح سے یہ سارے اخراجات پورے کر رہا ہے۔ دراب اور زریاب نے کہہ دیا تھا شادی والے دن پہنچ جائیں گے، مطلب صاف تھا کہ وہ شادی پر اپنا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کرنے والے تھے، بس مہمانوں کی طرح آنا تھا اور پھر چلے جانا تھا۔ یشب نے تو صاف منع کیا تھا، امی خبردار جو کسی سے بھی کچھ مانگا میں سب کر لوں گا۔ ان کا وہ بیٹا جو اپنے باپ کا لاڈلا ہوا کرتا تھا، آج کل دن میں 3 دن نوکریاں کرتا تھا۔ دریاب نے تو اپنی شادی کا قرض لوٹانے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ ابا نے قرض صرف اس کی شادی کے لیے نہیں لیا تھا، بلکہ اور بھی بہت ساری چیزوں کے لیے لیا تھا، تو قرض وہ نہیں دے گا۔ شروع میں تو 2-3 لوگ بھی دروازے تک آتے رہے تھے، لیکن یشب کو گوارا نہ تھا کہ جوان بہنوں کے ہوتے ہوئے کوئی قرض دار آ کر دروازے پر کھڑا ہو جائے۔ نہ جانے اس نے 11 مہینوں میں کس طرح سے باپ کا قرض لوٹانے کے ساتھ ساتھ اپنی بہن کی شادی کے سارے خرچے کا بھی انتظام کر لیا تھا، ورنہ فاریہ کے سسرال والے تو مزید وقت دینے کو بھی تیار نہ تھے۔ وہ پہلے ہی باپ کے انتقال کے نام پر بڑی مشکل سے ان لوگوں کو یہ چند مہینوں کا وقت دے پائے تھے۔ اب تو بات رشتہ ٹوٹنے پر آ گئی تھی، اس لیے وہ شادی کے لیے مان گیا تھا، ورنہ اس کا ارادہ مزید 1 سال کے بعد اپنی بہن کا رخصت کرنے کا تھا۔ یہ کچھ پیسے رکھ لو، میری طرف سے جہیز میں ڈال دینا، دراب نے اسے کام کرتے کرتے بلایا تھا۔ آج اس کی بہن کی مہندی تھی۔ اس کے بلاوے پر وہ کمرے میں آیا تو ایک لفافہ اس کی طرف بڑھانے لگا تھا۔ نہیں بھائی، اس کی ضرورت نہیں ہے، میں ساری چیزوں کا انتظام کر چکا ہوں، آپ رکھیے۔ آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کے اپنے حالات ٹھیک نہیں چل رہے ہیں، فکر نہ کریں، اپنی بہن کی ہر چیز میں نے پوری کر لی ہے۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا تو دراب کو اپنی بے عزتی سی محسوس ہوئی تھی۔ ابھی 11 مہینے پہلے تک تو وہ اپنے موٹر سائیکل میں پیٹرول تک ڈلوانے کے لیے اس سے پیسے مانگتا تھا، اور آج اس کے ہاتھ سے پیسے لینے سے انکار کر رہا تھا۔ بیٹا کوئی 1000-2000 نہیں، 1 لاکھ روپے ہیں، تمہارے کام آئیں گے۔ میری طرف سے فاریہ کو
فاریہ کو کچھ دے دینا، جہیز کا قرضہ لیا ہوگا اسی کے لیے رکھ لو، تمہاری کچھ مدد ہو جائے گی۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا، جبکہ دریاب کی بیوی اس کی طرف اشارہ کر رہی تھی کہ بڑے بھائی نے کیسے پلٹی ماری تھی۔ اسے تو کانوں کان خبر ہی نہیں ہونے دی تھی کہ وہ بہن کی شادی میں کوئی حصہ ڈالنے والا ہے۔ شکریہ بھائی، نہیں چاہیے، اور میں نے اپنی بہن کے جہیز کے لیے کوئی قرض نہیں لیا ہے۔ آپ فکر نہ کریں، میں اپنی ذمہ داری ٹھیک سے نبھا رہا ہوں۔ وہ مسکرا کر اس کے کندھے کو تھپ تھپاتا کمرے سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ دراب نے غصے سے اپنی ماں کو دیکھا تھا، جس کے چہرے پر ایک مسکراہٹ تھی، اس لیے نہیں کیونکہ اس نے اپنے بھائی کو نیچا دکھایا تھا یا اس کے دیے ہوئے پیسے تھامے نہیں تھے، بلکہ اس لیے کیونکہ ان کا چھوٹا بیٹا اتنا قابل ہو چکا تھا کہ اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں تھی۔ شادی کا دن تھا، وہ جلدی جلدی کام نپٹا رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں اس کی بہن کی رخصتی تھی، جبکہ وہیں موجود خاندان کے بچوں نے اتھم مچا رکھا تھا۔ کبھی ایک آ کر اس کے پیروں سے لپٹتا تھا تو کبھی کوئی دوسرا۔ وہ تو اچھا خاصا تنگ آ چکا تھا۔ بچوں، باہر جا کر کھیلو، ایک طرف ہو جاؤ، کیوں تنگ کر رہے ہو؟ اس کا دوست وارث ان بچوں کو تیسری دفعہ ڈانٹ رہا تھا، لیکن مجال تھی کہ اس کے ڈھیڑ خاندان کے ڈھیڑ بچے ذرا سی عقل سے کام لے لیں۔ ان کے بیچ میں شامل اس کا اپنا 2 سالہ بھتیجا بھی تھا، جسے اس کی بڑی بھابھی کی 14 سالہ بہن اٹھائے کبھی ادھر تو کبھی ادھر گھوم رہی تھی۔ ارشم، بچے آرام سے ایک طرف ہو کر بیٹھ جاؤ، راستے میں گھومنا ضروری تو نہیں ہے نا؟ اس نے غصے سے اس 14 سالہ لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر ایک طرف کیا تھا، جو اس کے بازو پکڑ کر ادھر کرنے پر ہی سیڑھیوں سے نیچے جا گری تھی۔ خیر، اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں تھی، اتنے بھاری بھرکم شرارہ اگر سنبھالا نہیں جا رہا تھا تو اسے پہننا بھی نہیں چاہیے تھا، اور اتنا تو وہ سمجھ ہی گیا تھا کہ وہ اس کی وجہ سے ہرگز نہیں گری، سو وہ اسے اگنور کرتے ہوئے اپنا کام کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ تھوڑا سا گلٹ فیل تو ہو رہا تھا کہ وہ ایک بچی کو گرا کر آیا ہے، لیکن اتنا بھی نہیں کہ اسے سر پر سوار کر لیتا۔ لیکن تھوڑی دیر کے بعد اس سے زیادہ گلٹ فیل ہوا تھا، یہ سن کر کہ جس لڑکی کو اس نے ایکسائٹ کیا تھا وہ گرنے کی وجہ سے اپنا بازو توڑوا چکی ہے۔ وہ چھوٹی سی بچی اس کی وجہ سے کافی تکلیف میں تھی، اسے برا لگا تھا۔ معصوم بچی اگر کھیل بھی رہی تھی تو اسے فضول میں ڈانٹنا نہیں چاہیے تھا، لیکن اس معصوم بچی کو اس کے راستے میں کھیلنے کی ضرورت کیا تھی؟ سائڈ پر بھی تو کھیل سکتی تھی نا۔ غلطی اپنی ہی تھی، اس نے اپنے گلٹ کو زیادہ دیر سر پر سوار نہیں ہونے دیا تھا۔ ہاں، لیکن امی سے کہہ دیا تھا کہ شادی کے بعد پھپھو کے گھر لازمی چکر لگا لیجیے گا، کیونکہ وجہ بچی نہیں تھی بلکہ اس کی اپنی بہن تھی، جس کی ہونے والی نند تھی وہ۔ یہ یشب کے پاس اتنا پیسہ کدھر سے آیا؟ 20 لاکھ کا صرف جہیز دے رہا ہے، شادی کا خرچہ کدھر سے اٹھایا ہے اس نے؟ اتنی دھوم دھام سے شادی کر رہا ہے، امی کوئی لاٹری تو نہیں نکل آئی؟ دریاب نے کمرے میں آتے اپنی ماں سے پوچھا تھا۔ وہ تو آئے ہی رات مہندی پر تھے، ڈائریکٹ انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ شادی کے لیے کون کون سی چیز کی تیاری کی گئی تھی۔ امی نے بہن کی شادی کا ذکر ہی چھیڑا تھا کہ وہ لوگ اپنی غربت کے رونے لگے تھے کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں، کچھ کر نہیں سکتے اپنی بہن کی شادی پر، لیکن یہاں تو ایسا لگ رہا تھا کہ ان لوگوں کو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تم چھوڑو ان سب باتوں کو، یشب جانے اور اس کا کام جانے، تم لوگ تیاری کر کے رکھنا، 6 مہینوں کے بعد ہو سکتا ہے ہم فروا کو بھی رخصت کر دیں۔ میں تو چاہتی تھی کہ دونوں بیٹیوں کو ایک ساتھ ہی اپنے گھر کا کر دوں، لیکن یشب نے کہا کہ امی 6 مہینے تک صبر کر لیں، میں نہیں چاہتا کہ فروا کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جائے۔ وہ اس کی شادی بھی بالکل ویسے ہی کرنا چاہتا ہے جیسے تم لوگوں کے ابا کرنا چاہتے تھے۔ تم لوگوں کے حالات اتنے ٹھیک تو ہیں نہیں کہ تم لوگ بہنوں کے لیے کچھ کر سکو، لیکن اپنی تیاری کر لینا۔ او ہو امی، فروا کا رشتہ دے دیا اور ہمیں کانوں کان خبر بھی نہیں لگنے دی۔ ہماری بھی بہن ہے، ہمارا بھی حق ہے، یہ نہیں کہ ہم گھر میں نہیں ہوتے تو آپ لوگ ہمیں گھر کے معاملات کے کانوں کان خبر ہی نہ ہونے دیں۔ دراب کافی سختی سے بولا تھا، اور کوئی بہانہ نہ ملا اپنی بھڑاس نکالنے کا تو فروا کی شادی کو ایک بہانہ بنا لیا۔ بیٹا، ابھی ہم نے ہاں نہیں کی ہے، سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں گے۔ میں تو صرف بات کر رہی ہوں کہ رشتہ اچھا ہے تو تم لوگ سوچ لو، ویسے بھی جو بھی فیصلہ ہوگا وہ یشب کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ امی بولیں تو جیسے دراب کو آگ لگ گئی تھی۔ کیوں؟ یشب کی مرضی کے مطابق فیصلہ کیوں ہوگا؟ وہ جیسے جلتے توے پر جا بیٹھا تھا، غصے سے چنگاڑتے ہوئے بولا۔ اس کا گھر، بڑا بیٹا وہ تھا، اور یہاں فیصلہ یشب کی مرضی سے ہو رہے تھے، کیونکہ اس گھر کا سربراہ یشب ہے، بہنوں کو پال وہ رہا ہے، کھانے کو پہننے کو وہ دے رہا ہے، تو فیصلہ بھی اسی کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ امی نے لمحے میں دراب کے لب و لہجے کی پرواہ کیے بغیر اسے اوقات یاد دلائی تھی۔ اس گھر میں ہر فیصلہ وہ کرے گا کیونکہ میرا بیٹا اپنی ذمہ داریوں سے بھاگا نہیں ہے، بلکہ اپنا آپ پیچھے کر کے اپنی بہنوں کی کفالت کر رہا ہے، اور اب بات کو بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے بیٹے نے مجھے کہا تھا کہ میں تم لوگوں کو اس بارے میں بتا دوں،
ورنہ फरवा का तो कहना था कि इसका बस एक ही भाई है, क्योंकि जब भाई सर पर हाथ रखने के लिए साथ ना हो तो एक यतीम बहन दूसरी दफ़ा यतीम होती है। बाहर बहुत लोग हैं, मैं बाहर जा रही हूँ, बहुत काम पड़ा हुआ है, तुम लोग भी बाहर ही चलो, फिक्र मत करो, बाहर कोई काम नहीं है करने के लिए। माशाल्लाह यशब के दोस्तों और मोहल्लेदारों ने छोटे छोटे कामों में भी तुम लोगों की कमी महसूस नहीं होने दी। अम्मी का लहजा अब भी तल्ख था, जबकि वो दोनों गुस्से से कभी एक दूसरे को देखते तो कभी अम्मी की बातों को याद करते हुए खोलते बाहर ही निकल गए थे। फारिया आपी अपने घर की हुई तो देखते ही देखते फरवा की शादी सर पर आ चुकी थी। अभी एक बहन को रुखसत किया ही था कि दूसरी बहन के लिए भी फिक्रमंदी शुरू हो गई थी। वो तो अच्छा खासा परेशान हो गया था, अब न जाने इतने किस तरह से हर चीज़ को हैंडल करना था। फरवा की शादी की नीयत से ही 4 साला कमेटियाँ डाली थी, जो इस मेहनत के अपने जिगरी यार की निकल आई तो इसने वो पैसे खुद इस्तेमाल करने की बजाय उसे दे दिए थे, ये कहकर के इसकी बारी की कमेटी वो ले लेगा। मसला कुछ हद तक खुद ही हल हो गया था, वो पुरसकून हो गया, शादी के खर्चात आसानी से पूरे हो गए थे। लेकिन मसला ये था कि अब ये कमेटी अगले 4 साल तक चलनी थी। ये इसके लिए आने वाले वक्त में काफ़ी मुश्किलात पैदा कर सकती थी। लेकिन इस मसले को छोड़ा लेकिन इस मसले को छोड़कर अगर देखा जाए तो वो बहन की रुखसती पर जैसे पुरसकून हो गया था। उसने उसकी शादी वैसे ही की थी जैसे उसके बाबा करना चाहते थे। बाबा नहीं थे तो क्या हुआ था, इनका भाई था अपनी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए, और उसने अपनी ज़िम्मेदारी बहुत अच्छे तरीके से निभाई थी। उसे यकीन था कि इसकी बहनों को इस मामले में अपने भाई से कोई शिकायत नहीं होगी, और वो तो हमेशा कहता था कि इनका भाई इनके लिए हमेशा सबसे आगे खड़ा होगा। इसकी बहनों को कभी अपने मायके की तरफ से कोई मसला नहीं होगा। फरवा को अपने घर रुखसत करके परेशानियों में अच्छा खासा इजाफा हो गया था। ऐसे में अपनी माँ को ऐसे में अपनी माँ को जताए बगैर ही उसने रात के वक्त एक्स्ट्रा नौकरी शुरू की थी। फरियाल को तो परेशानी होने लगी थी, जबकि अम्मी तो पहले ही बीपी की पेशेंट थी। उसने फरियाल को मना किया था कि वो अम्मी को इस बारे में ना बताए, लेकिन फरियाल खुद से अपने भाई की हालत देखी नहीं जा रही थी। पहले 10 से 5 एक जॉब, फिर 5 से 10 कपड़ों की फैक्ट्री में एक्स्ट्रा टाइम, और अगर इसके बाद की बात की जाए तो रात 11 बजे से लेकर सुबह 3 बजे तक वो एक ऑनलाइन नेटवर्क कंपनी में जॉब करने लगा था। सुबह साढ़े 3 बजे के करीब वो घर में दाखिल होता तो फरियाल को 9 बजे हर हालत में जगाने का भी कहता, क्योंकि किसी भी कीमत पर वो अपनी जॉब से छुट्टी नहीं कर सकता था। इसने फरियाल को ये कहकर मुतमईन किया था कि थोड़े अरसे में कर्ज ख़त्म करके वो रात वाली नौकरी छोड़ देगा, लेकिन ये भी ना हो सका, क्योंकि फरवा की शादी का कर्ज कोई थोड़ा सा ना था, और फरवा की शादी को तो अभी मुश्किल से 6-7 महीने हुए थे, और साथ ही साथ उसने अपनी लाडली बहन फरियाल के लिए भी तो कुछ ना कुछ इंतज़ाम करना था ना, क्योंकि अब पुप्पो के भी घर पर काफ़ी चक्कर लग रहे थे। लो जी अम्मी, ये क्या, अभी शादी का कर्ज उतरा नहीं है कि वहाँ फारिया आपी ने खुशखबरी सुना दी। अब इनके लिए पूरे खानदान के कपड़े लत्थे का इंतजाम करो। वो तो सुबह से ही चिड़ी हुई थी। जब वो घर में दाखिल हुआ, उसका आखिरी जुमला उसके लबों पर मुस्कुराहट बिखेर गया था, जबकि अम्मी इसके आते ही मिठाई का डब्बा उसके सामने कर चुकी थी, जो फारिया के घर से आया था। मुबारक हो, भांजा हुआ है। वो खुशी से मिठाई का टोकरा तोड़कर उसके मुंह में रखते हुए बोली, आपको भी मुबारक हो अम्मी, और ये मेरे भांजे की खाला साहिबा क्यों चिड़ी हुई है? कहीं इसको मेरे भांजे की खुशी में शाम का सालन बनाने का हुक्म तो नहीं जारी कर दिया आपने? उसने किचन में खड़ी फरियाल को देखते हुए कहा था। जब खर्चे वाली बातों पर यूं ही चिढ़ जाती थी। वो कोई कंजूस ना थी, हाँ, लेकिन अपने भाई की मेहनत की कमाई का एक एक पैसा उसे बहुत अजीज था। जनाब, खाना मैं बना चुकी हूँ, ठीक है ना? और चिड़ी मैं इसलिए हूँ क्योंकि अब अम्मा मोहतरमा का कहना है कि इनके यहाँ बेटा पैदा हुआ है, तो इसकी वजह से अब हमें पूरे खानदान का दार्ज दखन लेकर जाना पड़ेगा। कम से कम कोई 40-30 हज़ार रुपए का खर्चा है भाई। हाँ, तो कौन सा अपनी जेब से दे रही है? वो मुझे पहले ही पैसे दे चुका है। अम्मी ने कमरे से निकलते बात ही खत्म कर दी। तो जहाँ फरियाल ने मुंह बनाया था वहाँ ही वो लब दबाकर मुस्कुरा दिया। बेटा, जिम्मेदारी है, निभानी पड़ती है। वो उठकर उसके सर पर जो चुत्त लगाता अपने कमरे की तरफ चला गया था। मेरी जान, अब इस वक्त बेवजह सोना मत, शाम का सोना अच्छा नहीं होता। वो अपने कमरे की जानिब कदम बढ़ाने लगा तो अम्मी ने उसे टोक दिया था। तो उन्हें दीजिए, रात को उल्लू बनकर घूम रहे थे यहाँ बाहर, पूछने पर पता चला सर में दर्द है। मैं तो ऑफर भी कर दी थी, चाय बना के देती हूँ आपको, अपने मासूम हाथों से इनकार कर दिया। अब नींद पूरी नहीं हुई होगी। वो माँ को अपनी बातों में लगाती उसे ऊपर जाने का इशारा कर चुकी थी, जबकि वो सुकून से सोने जा चुका था। मजीद 1 घंटे में से जाकर फैक्ट्री के काम के लिए निकलना था। एक तो ये लड़का ठीक से नींद नहीं लेता, इसीलिए कमज़ोर होता जा रहा है। अम्मी को अब इसकी परेशानी होने लगी थी। इनकी नींदों को छोड़ें, ये सोचें कि इस खुशखबरी के बाद फरवा आपी की तरफ से भी खुशखबरी नसीब हो जाएगी।
وہ منہ بناتے ہوئے بولی تو اماں نے جہاں اس کی بات پر آمین کہا تھا وہیں اس کے انداز پر مسکرا دی تھی۔ سالوں پر سال گزرتے جا رہے تھے، اس کی ذمہ داری میں کمی آنے کی بجائے ذمہ داریاں بڑھتی جا رہی تھیں۔ ایسے میں فریال کا 23ویں سال چل چکا تھا۔ پھپھو کی طرف سے نہ ہاں تھی نہ تھی، آئے دن چکر لگاتی تھیں لیکن شادی کا ذکر تک نہیں چل رہا تھا۔ پتہ نہیں وہ شادی کا ذکر کیوں نہیں چھیڑ رہی تھی۔ اب تو شاکر اچھی نوکری بھی کرنے لگا تھا اور سننے میں آ رہا تھا کہ پھپھو جلد ہی اپنی چھوٹی بیٹی کی بھی شادی کر رہی ہیں۔ ویسے ارشم کی شادی پر اعتراض کرنے والا وہ تو کوئی نہیں ہوتا تھا، لیکن 18 سال کی لڑکی کی شادی کا سن کر اسے حیرت ہوئی تھی۔ اب اس کی عمر ہی کیا تھی کہ اسے شادی جیسے جھمیلوں میں پھنسایا جا رہا تھا۔ سب کہتے تھے کہ وہ خاندان کی سب سے خوبصورت لڑکی ہے۔ یہ الگ بات تھی کہ اس نے ارشم کو کبھی نظر بھر کر بھی نہیں دیکھا تھا۔ اب بھی 4 سال پہلے تک تو اس کی بہن کی شادی میں بچوں کے ساتھ کھیلتی ہوئی اس سے ڈانٹ بھی کھا گئی تھی اور اب اس کی شادی کا ذکر بھی شروع ہو گیا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں پھپھو اب اپنی بیٹی کو بیانے سے پہلے اس کی بہن کی زندگی کو کوئی فیصلہ ہی نہ کر دیں۔ ویسے بھی انہیں ضد لگانے کی عادت تھی۔ ہائے یشب، کیسے ہو تم؟ آج کل بہت مصروف رہنے لگے ہو، میرے لیے تو تمہارے پاس بالکل ٹائم ہی نہیں ہے۔ وہ آفس میں بیٹھا کام کر رہا تھا جب اس کی کولیگ شاندے اس کے پاس آ کر بیٹھی تھی۔ ابھی تقریباً 2.5 سال پہلے اس نے بڑے واضح کھلے الفاظ میں اس سے اپنی محبت کا اظہار کیا تھا۔ ہاں، آج کل آفس میں کام بہت زیادہ ہوتا ہے، تمہارے سامنے ہی ہے، تم بھی تو اتنا کام کرتی ہو، اس نے مسکرا کر کہا تھا۔ یشب، میرے گھر میں میری شادی کے بارے میں بات چل رہی ہے، وہ اچانک بولی تو یشب نے آگے سے کوئی خاص ایکشن نہیں لیا تھا۔ مبارک ہو، وہ کندھے اچکا کر بولا تو شاندے کو جیسے آگ لگ گئی تھی۔ یعنی کہ تم کچھ نہیں کرو گے؟ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو چمکنے لگے تھے۔ دیکھو شاندے، میں نے تم سے پہلے ہی بہت صاف الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ میرے سر پر بہت ذمہ داریاں ہیں، میں فضول کے کسی جھمیلے میں نہیں پڑنا چاہتا۔ ابھی میری ایک بہن کنواری بیٹھی ہے، اس کی شادی کروں گا اور اس کے بعد ہی اپنے بارے میں کچھ سوچوں گا۔ تم فضول میں میرے انتظار میں بیٹھی ہو، تو میں کون سا تم سے کہہ رہی ہوں کہ ابھی مجھ سے شادی کر لو؟ صرف میرے گھر میں بات تو چلا سکتے ہو نا؟ میں تم سے محبت کرتی ہوں یشب، میں کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ اور وہ اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے رونے لگی۔ یشب کتنی ہی دیر کچھ بول ہی نہیں سکا تھا، پھر آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے نکالتا اٹھ کر باس کے آفس کی طرف چلا گیا تھا۔ امی، یہ پھپھو کے آئے دن چکر لگ رہے ہیں، گھر میں خیریت تو ہے نا؟ پھپھو نے بات کی ہے کیا فریال کے بارے میں؟ وہ رات کا کھانا کھا رہا تھا جب اس نے امی سے سوال کیا۔ ہاں بیٹا، فریال کے بارے میں بات تو کی ہے انہوں نے، لیکن کیا؟ وہ پریشانی سے پوچھنے لگا تھا جب فریال نے گرم گرم روٹی لا کر اس کے سامنے رکھی تھی۔ لیکن یہ کہ وہ ڈبل سٹا بٹا چاہتی ہیں، پہلے ایک بیٹی ہمارے خاندان میں بیاہ کر ہمارا خاندان توڑ دیا، اب دوسری بیٹی کو بھی ہمارے گھر میں رخصت کرنا چاہتی ہیں تاکہ تھوڑا بہت سکون جو بچ گیا ہے اس گھر میں وہ بھی رخصت ہو جائے۔ وہ غصے سے تپی ہوئی بولی تو یشب حیرانگی سے اسے دیکھنے لگا تھا۔ کیا مطلب اس کی بات کا امی؟ میں سمجھا نہیں۔ کیا مطلب ہے اس کی بات کا امی؟ میں سمجھا نہیں، یہ اس نے اپنی ماں کی جانب دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ کچھ نہیں، بس تمہاری پھپھو چاہتی ہیں کہ ہم تمہارا رشتہ ان کے گھر سے کریں، تبھی وہ لوگ شاکر اور فریال کے نکاح کے بارے میں سوچیں گے۔ امی کون ہے ان کے گھر میں ایسا جس کی شادی وہ میرے ساتھ کرنا چاہتی ہیں؟ وہ حیرانگی سے پوچھنے لگا۔ کون ہے؟ اور ارشم کی ہی بات کر رہی تھی، امی نے جواب دیا تو جیسے یشب انہیں دیکھ کر رہ گیا تھا۔ امی، وہ بچی ہے، میرے ساتھ اس کا کیا جوڑ ہے بھلا؟ اور ویسے بھی وہ پپو کی بیٹی ہے، ایک بیٹی کو اس گھر میں بھیج کر اس گھر کو توڑ کر رکھ دیا، اب دوسری بیٹی کو بھی ہمارے سر پر لادنا چاہتی ہیں۔ صاف انکار کر دیں آپ۔ وہ کھانے سے ہاتھ کھینچتا اپنی بات مکمل کر کے اٹھ کر جا چکا تھا، جبکہ اس کے انکار پر امی پریشان ہو گئی تھی کیونکہ اب ان کو فریال کی بڑھتی ہوئی عمر کی بہت زیادہ فکر ہونے لگی تھی۔ اس کا فون کافی دیر سے بج رہا تھا، آج اتوار کی چھٹی تھی تو آفس اس نے جانا نہیں تھا، اس لیے اس کا ارادہ دیر تک سونے کا تھا، اور یہ تو وہ جانتا ہی تھا کہ کوئی اسے تنگ کرنے کے لیے نہیں آنے والا، اس لیے سکون ہی سکون تھا۔ لیکن یہ فون اسے سکون لینے نہیں دے رہا تھا، مسلسل بجتے فون کی وجہ سے اس کی نیند خراب ہوئی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر فون اٹھایا تو نمبر دیکھے بغیر ہی اٹینڈ کر کے کان سے لگا دیا تھا۔ ہیلو، وہ سوئی جاگی کیفیت میں فون کان سے لگائے بولا تو دوسری طرف سے اسے شاندے کی آواز سنائی دی تھی۔ ہیلو یشب، میں بات کر رہی ہوں شاندے۔ یشب، یہاں بہت مسئلہ ہو گیا، آج شام کو کچھ لوگ میرے گھر آ رہے ہیں مجھے دیکھنے کے لیے، مجھے اس بارے میں پتہ ہی نہیں تھا، ابھی ماما نے بتایا، میں کب سے تمہیں فون کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ یشب، بہت پرابلم ہو چکی ہے، بابا اور ماما کو رشتہ منظور ہے، مجھے بھی وہ لوگ فورس کر رہے ہیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں۔ یشب پلیز آ جاؤ، دیکھو میں تم سے
किसी तरह की कोई कमिटमेंट नहीं मांग रही हूँ, सिर्फ एक दफ़ा आकर रिश्ते की बात तो करो। मैं तुमसे सारी ज़िंदगी शादी करने के लिए नहीं कहूँगी, तुम्हारे नाम की अंगूठी पहनकर बैठी रहूँगी। प्लीज़ ऋषभ, तुम मेरी फैमिली को नहीं जानते, ये लोग ज़बरदस्ती मेरी शादी वहाँ करवा देंगे। मैं शादी नहीं करना चाहती, वजह तुम बहुत अच्छे तरीके से जानते हो। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, तुम्हारे अलावा मैं किसी और के बारे में नहीं सोचना चाहती। प्लीज़ ऋषभ, वो बुरी तरह से रोते हुए बोल रही थी, जबकि फ़ोन कान से लगाए ऋषभ बस उसकी आवाज़ सुन रहा था। शांति, रिलैक्स हो जाओ, मेरी बात सुनो। देखो, तुम्हारे घर वाले तुम्हारी बेहतरी ही सोच रहे हैं। ऋषभ, मैं मोहब्बत करती हूँ तुमसे। वो तड़प कर उससे की बात काट गई थी। तुम ये बात क्यों नहीं समझना चाहते हो? मुझे नहीं चाहिए अपनी कोई भी बेहतरी, मुझे तुमसे मोहब्बत है, मैं किसी और के बारे में नहीं सोच सकती। प्लीज़ एक बार मेरे घर आ जाओ। वो बुरी तरह से रोते हुए बोल रही थी। वो ऋषभ की कोई भी बात सुनने को तैयार ही नहीं थी। मैं अपने घर में इस बारे में बात करता हूँ, फिर इंशाल्लाह तुमसे बात करूँगा। वो बस इतना कहकर फ़ोन बंद कर चुका था। वो इससे ज़्यादा उम्मीदें नहीं देना चाहता था और ना ही उसने कभी भी शांति के बारे में ऐसा सोचा था। शांति एक अच्छी लड़की थी, बल्कि बिल्कुल वैसी ही लड़की थी जैसी लड़की वो अपने लिए चाहता था। वो इसे समझती थी, ठीक से जानती थी। इसकी पसंद नापसंद हर चीज़ को मद्देनज़र रखती थी। पढ़ी लिखी बाशाउर लड़की थी। शांति जैसी लड़की किसी भी इंसान की आइडियल हो सकती है, लेकिन उसने अभी तक अपना आइडियल बनाया ही नहीं था। वो तो पहले अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाना चाहता था, उसके बाद अपने बारे में सोचना चाहता था। हाँ, ये सच था, अपनी ज़िम्मेदारी को निभाने के बाद इसकी चॉइस शानदे ही होने वाली थी, क्योंकि शानदे जैसी लड़की जो खुद उसके प्यार में यहाँ तक आ चुकी थी, उसके लिए ये बहुत बड़ी बात थी। उसके ऑफ़िस में शानदे को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता था, उसके मज़बूत किरदार की वजह से, उसके काम की वजह से। वो कोई आम सी लड़की नहीं थी, वो सामने वाले को मुँह तोड़ जवाब देना जानती थी। वो इन लड़कियों में से थी जिनको अपना आप बनाने के लिए किसी मर्द के नाम की ज़रूरत नहीं होती। यही तो वजह थी कि वो अपने काम में इतनी अच्छी थी कि फ़ज़ूल में ना तो किसी की बातों में आती थी और ना ही वो किसी के सामने झुकती थी। इसीलिए वो शांदे को बहुत ज़्यादा पसंद करता था। अगर शांदे उसकी जीवन साथी बनती तो बेशक वो एक बहुत अच्छी बीवी साबित होती और शांदे वो वाहिद लड़की थी जो यकीनन उसके घर की प्रॉब्लम्स को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ सकती थी। वो इससे मोहब्बत का दावा करती थी। उसके लिए उसके हर रिश्ते की अहमियत अहमियत होती थी। अगर वो शानदे के साथ अपनी ज़िंदगी गुज़ारने का फ़ैसला करता है, तो बेशक ये उसकी ज़िंदगी का एक बेहतरीन फ़ैसला हो सकता था। यशब कुछ सोचते हुए जल्दी से उठकर फ्रेश होने वॉशरूम में घुस गया था। तकरीबन 10 मिनट के बाद शावर लेकर वो जल्दी से नीचे आया तो अम्मी और फरियाल को बैठे बातों में मसरूफ़ देखा। घर का तकरीबन सारा काम वो लोग ख़त्म कर चुकी थी। अरे ये क्या? यशी भाई, आप इतना जल्दी क्यों जाग गए? आप तो कह रहे थे कि आराम सुकून से नींद पूरी करेंगे आज। फरियाल उसे सीढ़ियों से उतरते देखकर पूछने लगी थी। नहीं, वो कुछ ज़रूरी काम है। ऐसा करो, तुम जल्दी से चेंज कर लो और अम्मी आप भी उठें, जल्दी से तैयार होकर आ जाएँ, हमें कहीं जाना है। उसने एक नज़र फरियाल को देखा था और फिर अम्मी से कहा था, जो हैरानगी से उसकी बात सुन रही थी। लेकिन मेरे बच्चे, जाना कहाँ है? ये भी तो बताओ ना। उन्होंने पूछा था। उसकी जल्दबाज़ी बता रही थी, यकीनन कोई बहुत ज़रूरी काम के लिए जाना था। अम्मी, वो मेरे ऑफ़िस में एक लड़की काम करती है, शानज़े नाम है। हम उसके घर जा रहे हैं, मेरे रिश्ते की बात करने के लिए। वो बोला तो अम्मी हैरानगी से उसे देखने लगी थी, जबकि फरियाल तो उल्टे कदम वापस आई थी। अम्मी, शांति मेरे ऑफिस में काम करती है, बहुत अच्छी लड़की है, बाकी की बातें हम रास्ते में कर लेंगे। प्लीज़ जल चलें, उसने मुस्कुरा कर कहा तो अम्मी ने सिर्फ हाँ में सर हिलाया था। अम्मी, फिलहाल सिर्फ मंगनी की ही बात करेंगे, जब तक फरियाल की शादी ना हो जाए तब तक हमने शादी का जिक्र नहीं करना। फ़िक्र ना करें, शांति की तरफ से हाँ होगी। आपने बस इस बात पे ज़ोर देना है कि पहले हमने फरियाल की शादी करनी है। वो इन्हें तैयार होने के लिए कमरे में भेजता, साथ ही साथ ज़रूरी बातें भी बता रहा था। जबकि अम्मी उसकी सारी बातों को बहुत गौर से सुन रही थी। इनका बेटा किसी को पसंद करता था, इस बारे में तो वो ठीक से कुछ भी नहीं जानती थी और शानदे नाम की लड़की तो इन्होंने अभी तक अपनी आँखों से देखी भी नहीं थी। बल्कि वो तो ये भी नहीं जानती थी कि उसके ऑफ़िस में लड़कियाँ भी काम करती हैं। जबकि फरियाल की फुर्तियाँ तो देखने लायक थीं, कभी इधर तो कभी उधर भाग रही थी। इतनी तैयारी तो खुद यशब ने नहीं की थी, जितनी फरियाल कर रही थी, और इन तैयारियों का कोई फ़ायदा भी नहीं था, क्योंकि यशब ने कौन-सा ऐसे बुर्के के बिना घर से निकलने देना था। उसके चेहरे की खुशी देखते हुए वो मुस्कुराया था। यकीनन उसकी शादी का ज़िक्र सुनकर वो बहुत खुश थी। तकरीबन 20 मिनट में वो तैयार होने के बाद सारे घर के दरवाज़ों को ताले भी लगा चुकी थी। वो दोनों उसके साथ घर से बाहर निकली तो उसने कैब वाले को फ़ोन किया था, लेकिन इससे पहले कि कोई फ़ोन उठाता, उनके घर के सामने आकर फूफा जान की गाड़ी रुकी थी।
उसने हैरत से पप्पा जान की गाड़ी को देखा था जिसमें पुप्पो जान निकली थी, जबकि गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलकर अर्शम भी गाड़ी से बाहर आई थी। अरे भाई साहब, आप आइए आइए, अंदर आइए, आप यहाँ अचानक, खैरियत तो है ना? अम्मी ने उन्हें देखते हुए खुशी का इजहार करते हुए पूछा था। हाँ, हम तो बस एक ज़रूरी बात करने आए थे, परियाल के रिश्ते के हवाले से, लेकिन लगता है आप लोग कहीं जा रहे हैं। इससे पहले कि पुप्पो कुछ बोलती, फूफा जान ने ही बात शुरू कर दी थी और साथ ही साथ उनके जाने पर काफ़ी हैरतज़दा लग रहे थे। लग रहा है जैसे किसी बहुत ज़रूरी काम के लिए आप कहीं जा रहे हैं। अच्छा, आप लोग होकर आ जाएँ, हम फिर किसी दिन आ जाएँगे। हमें इस तरह बिन बताए नहीं आना चाहिए था। अगली दफ़ा इंशाल्लाह बताकर ही आएँगे। फूफा जान ने कहा तो इससे पहले कि अम्मी कुछ बोलतीं, यशब बोल पड़ा था। अरे नहीं, नहीं फूफा जान, ऐसी भी कोई ज़रूरी बात नहीं थी। आइए, आप अंदर आइए। फरियाल दरवाज़े खोलो, इसने फूफा जान से कहते हुए फरियाल को चाबी थमाई थी। लेकिन भाई, हम तो ज़रूरी काम के लिए, उसने कुछ बोलना चाहा था लेकिन यशब ने इशारे से मना कर दिया। उसके अपने काम कितने ही अजीज़ क्यों ना हो, लेकिन ये भी सच्चाई थी कि इसे अपनी बहनों से ज़्यादा और कुछ भी अजीज़ नहीं था। फरियाल ने सर झुकाकर सारे दरवाजे खोल दिए थे, जबकि वो अपने फ़ोन पर आतिश आंदे की मुसलसल कॉल को नज़रअंदाज करता फ़ोन वहीं एक साइड पर रख कर आकर फूफा जान के पास बैठ गया था। जी भाई साहब, बताएं कौन सी ज़रूरी बात करनी थी आपने, जो आप इस तरह अचानक आए? आपने तो कानो कान खबर ही नहीं होने दी, वरना हम कुछ इंतज़ाम ही कर लेते। फरियाल बेटा, चाय बनाओ, अम्मी ने फरियाल को देखते हुए कहा था, जो अगले ही लम्हे उठकर किचन में चली गई। अर्चम जाओ, अर्शम जाओ, अर्शम जाओ, तुम भी बेटा आप ही की मदद करो, बाबा ने उसे देखते हुए कहा। तो वो जो कब से सर झुकाए ज़मीन को घूरे जा रही थी, हाँ मैं सर हिलाती उठकर किचन की तरफ चली गई। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई साहब, अर्शम के पास होने का सुना, हमने आने ही वाले थे मुबारकबाद देने के लिए आज कल में। अम्मी ने बात शुरू की तो वो मुस्कुराकर हाँ में सर हिला के थे। अरे छोड़ें राफिया, ये बच्चों की तालीम की क्या मुबारकबाद देना, हम तो इसकी शादी के बारे में सोच रहे हैं। खैर से कुछ अच्छे रिश्ते आए हुए हैं। वो अपनी फाखरा का बेटा नहीं है जो पिछले 4 साल से दुबई में है? फूफो ने अपनी नंद के बेटे का नाम लेते हुए कहा तो अम्मी ने फौरन हाँ में सर हिलाया था। उसका रिश्ता आया है मेरी बेटी के लिए, इन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तो पप्पा जान ने सख्त निगाहों से नहीं घूरा था। माशाल्लाह आपा, रिश्ता तो बहुत अच्छा है, लेकिन उसका बेटा तो उम्र में मेरे यशब जितना है। यशब जितना है ना? वो कुछ सोचते हुए बोली तो फूफो ने हाँ में सर हिलाया था। हाँ, लेकिन मर्दों की उम्र कौन देखता है मेरी बहन, और वैसे भी हम राजी नहीं हैं। बेशक अच्छा रिश्ता है, अच्छा कमाता है, अपने माँ बाप की इकलौती औलाद है, लेकिन इनकी मर्जी नहीं है। इस तरफ तो हमने इनकार कर दिया। फूफो का अंदाज काफ़ी मगरूराना था। हाँ, हमने इनकार कर दिया क्योंकि हमारी मर्जी इसी घर में अपनी बेटी देने की है। फूफा जान अचानक बोले तो यशब ने पहलू बदला था। मैं कुछ समझी नहीं आपकी बात को भाई साहब, मेरा मतलब है इरम। इरम की बात नहीं कर रहा मैं बहन जी, अर्शम की बात कर रहा हूँ। मैंने अपनी बड़ी बेटी आपके दुराब को दी है, वो खुश है, अपनी ज़िंदगी में बहुत अच्छे से गुजार रही है, पुरसकून है। इसलिए मैंने फैसला किया है कि मैं अर्शम को, यशब, एक मिनट फूफा जान माफ़ कीजिएगा, लेकिन मेरा और आपकी बेटी का कोई जोड़ नहीं है। इस तरह की बात भी मुनासिब नहीं लग रही है। वो इनकी बात काटते हुए बोला, बेशक तुम ठीक कह रहे हो बेटा, और एक बाप होते हुए अपनी बेटी के लिए खुद रिश्ते की बात करना मुझे भी बहुत अजीब लग रहा है, लेकिन मैंने बहुत सोच समझ कर ये फैसला किया है। अर्शम मेरी आखिरी जिम्मेदारी है और मैं इसे काफ़ी अरसे से तुम्हारे हवाले से सोच रहा हूँ। बेटा, तो कोई ज़ोर ज़बरदस्ती तो है, तुम सोच समझ कर आराम से फैसला कर लो। मेरी बेटी को रिश्तों की कमी नहीं है, लेकिन मैं खुद अपनी बेटी का रिश्ते की बात करने यहाँ तक इसलिए आया हूँ क्योंकि तुम एक ज़िम्मेदार इंसान हो। तुम अपने बाकी भाइयों जैसे नहीं हो, और मेरी बेटी अर्शम इरम की तरह नहीं है। वो बहुत मासूम है, अपनों की गलतियों पर पर्दे डालते हैं। मेरी बेटी को दुनिया जहाँ की समझ नहीं है, लेकिन मैं ये दावे से कह सकता हूँ कि वो एक अच्छी बीवी साबित होगी। जिस तरह तुमने फरियाल की ज़िम्मेदारी निभानी है, बिल्कुल इसी तरह मैंने भी अपनी बेटी की ज़िम्मेदारी निभानी है। इरम अपने घर में खुश है माशाल्लाह से, और शाकिर भी अब अपना कारोबार शुरू कर चुका है। मज़ीद 1 साल में मैं शाकिर की शादी करना चाहता हूँ, जब तक वो अपने पैर जमा नहीं लेता कारोबार में। लेकिन इससे पहले मैं अपनी अर्शम के बारे में भी सोचना चाहता हूँ। मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है। तुम जानते हो मैं एक बीमार आदमी हूँ, आज नहीं तो कल ये सांसें मुझे धोखा दे जाएंगी। बेटों का क्या है, वो अपना आप संभाल लेते हैं, लेकिन बेटियां रुल जाती हैं। अब हर किसी को तुम्हारे जैसा भाई तो नहीं मिलने लगा। मैं शाकिर पर अपनी बच्चियों के हवाले से भरोसा नहीं कर सकता, इसलिए मैंने ये फैसला किया है। मेरी बेटी 18 साल की है, शादी की काबिल है, इसलिए मैं इसकी शादी करना चाहता हूँ और तुम्हारे साथ ही करना चाहता हूँ।
اور جیسا کہ میں نے تم سے کہا کہ میں اپنی بیٹی کے معاملے میں کسی پہ یقین نہیں کر سکتا، تو اتنا تو تم سمجھ ہی چکے ہو کہ میرا یقین کا گراف کتنا ہے۔ اوہ! تو آپ اپنی بیٹی کو پہلے رخصت کرنا چاہتے ہیں، اس کے بعد میری بہن اس گھر سے رخصت ہوگی۔ وہ بولا تو جیسے سب کو جھٹکا لگا تھا۔ وہ یہاں ڈیل کرنے آئے تھے، کوئی سودا کرنے آئے تھے۔ وہ حیرانگی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ ہاں، لیکن وہ ان کی باتوں کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ گیا تھا۔ پھوپھا جان نے کوئی جواب نہیں دیا، بس سر جھکائے ہوئے تھے۔ بیٹی کا معاملہ تھا، وہ اونچ نیچ نہیں کرنا چاہتے تھے۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں پھوپھا جان؟ آپ کو سمجھ بھی ہے اس بات کی؟ میں آپ جیسے انسان سے اس طرح کی گھٹیا بات کی امید کبھی بھی نہیں رکھتا تھا۔ وہ اتنے زور سے دھاڑا تھا کہ گھر کے در و دیوار کے ساتھ کچن میں باتیں کرتی ارشم اور فریال بھی لرز کر رہ گئی۔ آرام سکون سے میری بات سنو اور اس کو سمجھو یشب، بات بہت سیدھی اور سادہ سی ہے۔ مت بھولو کہ تمہاری بہن کی منگنی ہوئی 18 سال ہو چکے ہیں۔ اب مگر منگنی ٹوٹی تو بات کہاں سے کہاں جائے گی؟ اتنی سمجھ تو تم بھی رکھتے ہو۔ پھوپھا جان نے بیچ میں بولنا ضروری سمجھا، ورنہ ان کا شور تو یشب کے غصے کے سامنے ڈھیلا پڑ رہا تھا۔ آپ دھمکی دے رہے ہیں مجھے تو صاف الفاظ میں دیجیے نا، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کھل کر بولیے۔ اگر میں آپ کی بیٹی سے شادی نہیں کروں گا تو آپ کا بیٹا شاکر میری بہن سے شادی نہیں کرے گا، یہی کہنا چاہتے ہیں نا آپ؟ وہ اتنے غصے سے بول رہا تھا کہ امی پریشان ہو چکی تھی۔ بیٹا آرام سے، ہم آرام سے بات کرتے ہیں نا۔ وہ اس کے پاس آتے ہوئے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے اسے پرسکون کرنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ امی سکون سے بات کرنے کے قابل چھوڑا کہاں ہے انہوں نے مجھے؟ یہ یہاں میرے ساتھ ڈیل کرنے آئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ فریال کی بارات اس کنڈیشن میں اس گھر میں لائیں گے جب میں ان کی بیٹی سے شادی کروں گا۔ آپ جانتے ہیں کہ میں اپنی بہنوں کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں، تو اس طرح یہ بلیک میل کرنے آئے ہیں مجھے۔ کیا چاہتے ہیں آپ کی بیٹی کو کبھی سکون نہ ملے؟ اس طرح رشتے بنائیں گے آپ ڈیلنگ پہ، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی میرے ساتھ خوش بھی رہے؟ کوئی جوڑ ہے آپ کی بیٹی اور میرا؟ 10 سال عمر میں چھوٹی ہے، بچوں کی طرح آج تک دیکھا ہے میں نے اسے، اور آپ اسے میرے ساتھ باندھنا چاہتے ہیں؟ آپ کی ایک بیٹی نے ہمارا گھر اجاڑا ہے، ہمارا گھر کو توڑا ہے۔ جب سے آپ کی بیٹی ارم شادی کر کے ہمارے گھر میں آئی ہے، ایک دن سکون نہیں ملا ہمیں، اور اب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دوسری بیٹی کو بھی ہم اپنے سر پر مسلط کر لیں؟ نہیں کرنا نا آپ نے میری بہن کا رشتہ اپنے بیٹے سے، تو یہ لیجئے دیکھیں میرے بندھے ہوئے ہاتھ، اور چلے جائیے یہاں سے۔ ہمیں منظور نہیں ہے آپ کی یہ ڈیلنگ، یہ بلیک میلنگ کہیں اور جا کر کریں آپ کی ایک بیٹی نے ہی ہمارا جینا اتنا حرام کر رکھا ہے کہ آپ کی دوسری بیٹی کو اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتا کوئی بھی۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ آپ اس طرح کی ڈیل کرنے یہاں آ کیسے گئے، کہ کیا اتنے اردہ ہے آپ کی بیٹی کہ اس طرح سے اس کی شادی کرنا چاہتے ہیں؟ وہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا، شاید وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا کہ وہ کیا بات کر رہا ہے۔ اس وقت اس کا دماغ پوری طرح سے خراب ہو چکا تھا جب اچانک ہی پھوپھا جان اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ معاف کیجیے گا بہن جی، مجھے لگا تھا کہ آپ کا ذمہ دار بیٹا جو اپنی بہنوں کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہے، وہ اپنی سب سے چھوٹی اور لاڈلی بہن کے لیے اس رشتے کے بارے میں سوچنے سے پہلے ہاں کر دے گا۔ میری بیٹی میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہے بیٹا، بس اس کی معصومیت مجھے اس بات سے خوف زدہ کرتی ہے کہ کہیں میری بیٹی میرے خاندان میں رل نہ جائے، اس لیے فریاد لے کر تمہارے پاس آیا تھا۔ مجھے لگا میری ایک بیٹی اس گھر میں خوش ہے، پرسکون ہے، اپنی زندگی اچھے سے گزار رہی ہے، تو دوسری کو بھی اسی خاندان میں بیاہ کر میں اپنی ذمہ داری نبھا لیتا ہوں۔ لیکن تمہارے لفظوں نے مجھے احساس دلایا ہے کہ شاید میرا فیصلہ غلط ہے۔ تم نے مجھے بہت اچھے طریقے سے بتایا ہے کہ کوئی باپ اپنی بیٹی کے رشتے کی بات خود کیوں نہیں کرتا۔ یقیناً وجہ یہی ہوگی کہ بیٹیوں کے باپ کو اس طرح سے ذلیل کیا جاتا ہے۔ وہ کافی اداسی سے بولے تھے۔ نہیں بھائی صاحب، ایسی بات نہیں ہے، وہ غصے میں ہے، غصے میں الٹی سیدھی باتیں بول جاتا ہے۔ آپ آرام سے بیٹھیں، امی نے پریشانی سے ان کے اٹھنے پر کہا تھا۔ وہ اتنے سنجیدہ تھے، ایسے لگ رہا تھا کہ فریال کا رشتہ جوڑنے سے پہلے ہی ختم ہو جائے گا۔ اور پھر بات تو سچ تھی، 18 سال کی منگنی تھی، اگر رشتے میں ذرا سی دراڑ پڑ جاتی تو ان کی فریال کو بیانے کون آتا؟ امی اس کا غصے بھی کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی تھی اور معاملہ بھی ٹھنڈا کرنا چاہتی تھی۔ جب اس نے غصے سے پیچھے کی طرف مڑ کر دیکھا تھا جہاں فریال کھڑی کافی سہمی ہوئی آنسو بہا رہی تھی، ہاں شاید وہ جلد بازی میں بہت غلط بات کہہ گیا تھا، ہاں شاید وہ جلد بازی میں کوئی غلطی کر گیا تھا، اسے اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ پیچھے کو ہو کر بیٹھتا ان کے بالکل سامنے آ بیٹھا۔ پھوپھا جان کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ امی نے بڑی مشکل سے انہیں پانی کا گلاس تھمایا تھا۔ اچھا خاصا ماحول برباد ہو گیا تھا، جبکہ اس کے ذہن میں مسلسل کچھ اور ہی چلنے لگا تھا۔ وہ جانتا تھا اس کی بہن کے دل میں بچپن سے ہی شاکر ہے، وہ شاکر کو پسند کرتی ہے، بے شک وہ ایک
दूसरे से ना मिले, बेशक एक दूसरे को ना देखें, लेकिन फिर भी इसकी बहन के दिल में वो इंसान बसा हुआ है। आज या कल से नहीं बल्कि हमेशा से इसकी बहन मोहब्बत करती है शाकिर से। हाँ, वो शाकिर से मोहब्बत करती थी और यही हकीकत थी। वो अपनी खातिर अपनी बहन की मोहब्बत बर्बाद नहीं होने दे सकता था। वो इसका दिल बर्बाद नहीं होने दे सकता था। वो तेजी से उठकर ऊपर कमरे की तरफ जा रहा था जब अचानक ही नज़र फरियाल के साथ खड़ी अर्शम पर गई। वो यहाँ अपना रिश्ता करवाने आई थी, ये काफ़ी हैरत की बात थी, लेकिन इस वक़्त अपने बाप की हालत देख परेशानी से रो रही थी। उसकी बड़ी-बड़ी सी आँखें इस वक़्त आँसुओं से भरी हुई थी, बहुत नाज़ुक-सा सरापा था उसका। वो कहाँ शादी के काबिल थी, अभी तो इसकी ज़िंदगी जीने के दिन शुरू हुए थे, लेकिन इसके घर वाले इसकी शादी करवाना चाहते थे। इरम की शादी भी इस तरह जल्दबाज़ी में ही करवा दी गई थी। वो भी काफ़ी मासूम और नाज़ुक सी ही लगती थी, लेकिन देखते ही देखते इसने इनके घर का शिराज़ा बिखेर कर रख दिया था। वो हरगिज़ इनके ख़ानदान की औरतों पर यकीन नहीं कर सकता था। फूफो की बेटियाँ भी फूफो जैसी ही थीं। उसके ज़हन में बहुत कुछ चल रहा था। वो सीढ़ियाँ चढ़ता-चढ़ता अचानक पलटकर वापस नीचे आ गया था। अम्मी ने हैरत से उसे देखा था, अब पता नहीं इसने क्या कहना था। जबकि फूफा जान अब उठकर जाने की तैयारी कर रहे थे। अगर मैं आपकी बेटी से शादी करता हूँ तो शाकिर की बारात मेरे घर में कब तक आएगी? 5 साल की थी मेरी बहन जब आपके बेटे के नाम की अंगूठी इसे पहनाई गई थी। 18 साल हो चुके हैं मंगनी को। आपको 18 साल की अपनी बेटी शादी के काबिल लगती है, लेकिन मेरी बहन को 23वें साल चढ़ा है। इसके बारे में क्या सोचते हैं आप? मुझे जवाब दीजिए। वो उसके सामने बैठते हुए पूछने लगा था। एक उम्मीद की रोशनी से उनका चेहरा चमक उठा था। लेकिन वो अपनी बेटी को किसी मुश्किल में नहीं डाल सकते थे, इसलिए उन्होंने बहुत सोच समझ कर फैसला करना था। 1 साल बाद वो अचानक बोले तो वो इन्हें देख कर रह गया था। क्या मतलब है आपका 1 साल के बाद? आप समझ नहीं रहे या आप समझना नहीं चाहते? फूफा जान खानदान में बातें हो रही हैं कि 18 साल की मंगनी के बाद अब तक शादी क्यों नहीं हो रही? शाकिर की उम्र 30 से ऊपर हो चुकी है। आपकी तरफ से कोई मुनासिब जवाब हमें नहीं मिल रहा। और अब आप 1 साल का और वक़्त माँग रहे हैं। इसकी आँखों में हैरत ही हैरत थी। मैं अपनी बेटी को इस तरह बेआसरा, बेसहारा नहीं छोड़ देता। मुझे अपनी बेटी की खुशियों की ज़मानत चाहिए। तुम यहाँ मेरी बेटी से शादी कर लो, वहाँ आने वाले वक़्त में इसकी ज़िंदगी मुश्किल कर दो। वो बोले तो जशब के चेहरे पर एक तंज़िया मुस्कुराहट आ गई थी। क्या बात है फूफा जान, आप तो मुझ पर ज़रूरत से ज़्यादा ही यकीन कर रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले आपके ही अल्फ़ाज़ थे ना कि अपनी बेटी के मामले में आप मुझ पर एतबार करते हैं और अब आप अपनी बेटी की खुशियों की ज़मानत चाहते हैं। मेरा यकीन यहाँ आने से पहले तक था मेरे बच्चे, लेकिन तुम्हारे अंदाज़ ने मेरा यकीन तोड़ दिया। तुम शायद सिर्फ़ अपनी बहनों के लिए एक अच्छे इंसान हो। हो सकता है मेरी बेटी के लिए तुम इतने अच्छे साबित ना हो जितना मैं तुम्हें समझता हूँ। बस इसलिए मुझे अपनी बेटी के लिए तुम्हारे सामने इस तरह की शर्त रखनी पड़ रही है। ठीक है, मुझे मंज़ूर है, बताइए कब बारात लेकर आऊँ मैं आपकी बेटी की? वो पीछे को हटता अपनी टाँग पे टाँग रखता है एहसान करने वाले अंदाज़ में इनसे पूछ रहा था। मैं इस तरह सादगी से अपनी बेटी की शादी हरगिज़ नहीं करने वाला। मुझे धूम-धाम से अपनी बेटी की शादी करनी है। फूफा जान ने इसके अंदाज़ पर परेशान होते हुए कहा था और मैं लंबे-चौड़े फंक्शन में नहीं पड़ना चाहता। आप देख लें आपने क्या करना है। शादी इसी हफ्ते हो जानी चाहिए। वो अपनी बात मुकम्मल करता उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था, जबकि वहाँ मौजूद सब लोग एक-दूसरे से नज़रें चुरा गए थे। अगले दिन सुबह-सुबह ही वो ऑफ़िस में आ गया था। अम्मी ने इससे बात करने की बहुत कोशिश की, लेकिन इसने कह दिया था कि आप जल्दी-जल्दी शादी का इंतज़ाम करें। अब वो जल्द से जल्द फरियाल की शादी करके इसे इसके घर रुखसत कर देना चाहता है, जबकि वो इससे शांदे के बारे में पूछना चाहती थी। अभी कल ही की तो बात थी, जब वो शांदे से शादी करने का दावेदार था और वो इन्हें शांदे के घर लेकर जा रहा था। अब अचानक ही इसने अपना फ़ैसला बदल लिया था। वो शांदे से नहीं बल्कि अरशम से शादी के लिए तैयार हो गया था, सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी बहन की खातिर। सुबह उसने ठीक से नाश्ता भी नहीं किया था, जबकि फरियाल तो कल से कमरे से ही नहीं निकली थी। वो जल्दी ऑफिस पहुंच चुका था। शांति ऑफिस में मौजूद थी। सब लोग उसे मुबारकबाद दे रहे थे क्योंकि गुज़श्ता वीकेंड पर सादगी से उसके घर वालों ने इसकी मंगनी कर दी थी। जो लोग उसे देखने आए थे वो ना सिर्फ उसे पसंद करके गए थे बल्कि अपने बेटे के नाम की अंगूठी भी पहना गए थे। यशब तुझे पता है शांति की मंगनी हो गई, वारिस ने आकर उसे बताया था। हाँ अभी बाहर ही पता चला, मेरी तरफ से मुबारकबाद दे देना। मैं अभी बॉस के साथ बाहर जा रहा हूँ, हो सकता है उससे बात करने का टाइम ना मिल सके। वो अपने लैपटॉप पर तेजी से उंगलियां चलाते हुए बोला तो वारिस ने हैरत से उसे देखा था। यार तुझे पता है वो तुझे पसंद करती थी। वारिस ने उसे जैसे बहुत पते की बात बताई थी। हाँ पता है मुझे, उसने गालबन पूरे ऑफिस के सामने मुझसे अपनी मोहब्बत का इकरार किया था। वो 2.5 साल पहले वाला वो दिन याद करते हुए बोला, तू सच में उसमें इंटरेस्टेड नहीं था? मुझे लगा था कि वो लड़की तेरे दिल में कहीं न कहीं अपना मकाम बनाने में कामयाब हो चुकी है, लेकिन शायद मुझे गलतफ़हमी हुई थी। वारिस ने हैरानगी से पूछा तो वो हल्का-सा मुस्कुरा दिया था।
या तुझे लगता है मैं ये प्यार मोहब्बत के चक्करों में पड़ने वाला इंसान हूँ? वो इसे देखते हुए बोला तो वारिस ने कंधे उचकाए थे। हो सकता है 1 डेढ़ महीने में उसकी शादी हो जाए। वारिस ने एक और पत्ता फेंका था। शायद अब की दफ़ा वो कोई रिएक्शन दे दे, शांति की शादी पर थोड़े अफसोस का इजहार कर दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। 1 डेढ़ हफ्ते में मेरी भी शादी है, तो शांति की शादी को छोड़ मेरी शादी की तैयारी कर। वो अचानक बोला तो वारिस को जैसे झटका लगा था। क्या? तेरी शादी? ये कब हुआ? कैसे? मतलब तू शादी कर रहा है? वो बेहद परेशानी से पूछने लगा था, जैसे उसकी बात पर उसे यकीन ही ना आया हो। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं शादी कर रहा हूँ, वो हनूज अपने काम में मतवज्जो से कह रहा था। आई कांट बिलीव यार, तूने तो कानो कान खबर नहीं होने दी। किससे शादी कर रहा है? लड़की कौन है? वो हैरत का मुजस्मा बने उससे सवाल जवाब कर रहा था। मेरी फूफो की बेटी है, यहाँ फरियाल का रिश्ता हुआ है, वहीं मेरा भी हो गया। वारिस से कुछ छुपा हुआ तो था नहीं। वो इनके घर आता जाता था, सो उसकी फूफो को वो ठीक से समझ गया था। ओह माय गॉड, मुझे यकीन नहीं आ रहा। इरम भाभी की बहन है वो बेयकीनी से पूछ रहा था। उसने सिर्फ हाँ में सर हिलाया था। यार तू वहाँ शादी क्यों कर रहा है? तू तो अपनी फूफो की शक्ल भी दे ही देखना चाहता था। वो बेयकीनी से उससे पूछ रहा था, जबकि वो कंधे उचकाकर अपनी फाइल उठाता बॉस के ऑफिस की तरफ चला गया। ले जी, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।